अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक असलानवान। जैसा कि आप जानते हैं कि इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर पकड़ धकड़ प्रोग्राम शुरू है। ऑडियो वीडियोस के बाद पेश खिदमत है पकड़ धकड़ प्रोग्राम, और इसमें सेनेटर्स हो गए, वकला हो गए और दीगर लोग हो गए। उनको कोई भी बेस बनाकर, कोई भी फाउंडेशन बनाकर उनको पकड़ा जा रहा है। और जब हालात इतने संगीन हो रहे हैं और जब समझा जा रहा है और सोचा जा रहा है कि लोग डर जाएंगे, लोग इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के बारे में बात करना छोड़ देंगे, बिल्कुल ऐन उसी वक्त जब पहले 5 बंदे बातें कर रहे थे तो अब 15 बंदे हो गए। देखिए, ये वो हालात हैं कि जितना आप किसी को दबाने की कोशिश कर रहे हैं उतने ही मामलात हाथ से निकलते जा रहे हैं। और जो लोग अभी भी तजर्बे कर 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 नहीं समझे, तो फिर अलमिया ही है इस मुल्क पाकिस्तान का। अभी कल की बात करें, सेनेटर ने ट्वीट की। सुबह की बात करें तो शेख रशीद साहब ने एक बड़ा दबंग सा बयान दिया जो मैंने अपने पिछले वीलॉग में सुनाया आपको। और अगर मैं अभी की बात करूं तो इमरान खान साहब का जलसा मर्दान, जिसमें उन्होंने उनकी जो टर्म है, जो उनकी एक तरीका कार है, जिस तरीके से वो अपने जलसों को लेके आते हैं, इस जलसे के अंदर उन्होंने काफ़ी गुस्सा दिखाया। उनका कहना था कि जो भी इन चोरों को एनआरओ दे रहा है वो इस मुल्क का गद्दार है। अगर मुझ पर मुकदमात बनाए और जेलों में डाला तो मैं ज़्यादा ज़ोर से मुकाबला करूँगा। जलसे से ख़िताब करते हुए उन्होंने मज़ीद कहा कि वफाकी हुकूमत सवात और कबायली इलाके में होने वाली गड़बड़ी की ज़िम्मेदार है। देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। पिछले 3-4 माह से अनवांटेड कुछ लोग ऐसे सवात के अंदर आ रहे थे और रिपोर्ट्स आ रही थी कि सवात के अंदर हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं और शर पसंद अनासर सवात के अंदर दाखिल हो चुके हैं, लेकिन हमारी वफाक हाथ पर हाथ धरे बैठी रही। खैर, जब मेरी हुकूमत थी तो हमने दहशत गर्दों पर काबू पा लिया था। मैंने हमेशा कहा पाकिस्तान को अमेरिका की जंग नहीं लड़नी चाहिए थी। पाकिस्तान में कोई टीटीपी नहीं थी, ओबियसली नहीं थी। अमेरिका की जंग लड़ी तो पाकिस्तान में दहशत गर्दी शुरू हुई। जनाब, ये हम सभी जानते हैं, ये वो प्राइस है जो मुल्क पाकिस्तान ने पे की। पूरी दुनिया के अंदर हमने एक तो अपना बुरा नाम रखवाया, और इसके साथ साथ कुर्बानियाँ भी हमने दी, और इसके साथ साथ बुरे भी हम बने। सुभान अल्लाह। पीटीआई चेयरमैन ने, जो हमारे खान साहब हैं, उन्होंने मज़ीद कहा कि जब मेरी हुकूमत थी मैंने एक ड्रोन अटैक नहीं होने दिया। वफाकी हुकूमत सवात और कबायली इलाके में आज होने वाली गड़बड़ी की ज़िम्मेदार है। सरहदें वफाक के कंट्रोल में हैं और इन लोगों को अपने मुल्क के अंदर क्यों और कैसे आने दिया, एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ये मैं कह रहा हूँ। इमरान खान ने एक और बात बड़ी दिलचस्प की, और वह बारहा लगातार ये बात करते आ रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन बददियानत आदमी है, वो चोरों के साथ मिला हुआ है। मुखालफिन ने 10 से 15 हज़ार जाली वोटों की प्लानिंग की हुई है। मुखालफिन के जाली वोटों की प्लानिंग के बावजूद उन्हें शिकस्त देंगे। उन्होंने कहा कि मैं चैलेंज करता हूँ, किसी वज़ीर आज़म ने इतना पैसा नहीं बचाया जितना मैंने बतौर वज़ीर आज़म बचाया। अगर मुझ पर मुकदमात बनाए और जेल में डाला तो मैं ज़ोर से मुकाबला करूँगा। जनाब, इस बात से तो कोई दो राय नहीं है हमारी कि इमरान खान साहब ने बीइंग प्राइम मिनिस्टर इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर सबसे कम अखराजात किए। प्राइम मिनिस्टर हाउस के अखराजात कम हुए। इसके साथ साथ अगर प्राइम मिनिस्टर हाउस से हम बाहर आएँ तो जितनी लग्जरी डिनर्स होते थे और सहाफ़ियों की दावतें होती थीं और मीडिया को जो इश्तिहारात दिए जाते थे, तो इमरान खान साहब ने एक नया ट्रेंड लेके आए। यूट्यूबर्स को और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को उन्होंने इंगेज किया रादर देन बड़े मगरमच्छों के। और अगर मैं बात करूं इससे हट के कि अमेरिका के अंदर जो हमारे इसहाक डार साहब गए, एयरपोर्ट पर पहुंचे, जब एयरपोर्ट पर पहुंचे उनके साथ क्या सूरत हाल पेश आई, वो काबिले मज़म्मत भी है और मुज़ाहिका ख़ेज़ भी है। अगर मैं बात कर रहा हूँ काबिल मज़म्मत की, तो देखें, वो फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पर इस वक्त इस मुल्क पाकिस्तान से IMF से डील करने के लिए गए थे। लेकिन जो उनके साथ पेश जो हालात उनके साथ पेश है, मैं आपको सुनवाता हूँ कि एयरपोर्ट पे लोगों ने उनका इस्तकबाल कैसे किया और उनकी सिक्योरिटी ने पाकिस्तानियों को आड़े हाथों लिया और कैसे लिया, किन अलकाबात से बुलाया गया, पुकारा गया।
اور پھر میں بات کروں گا تمیز کی اور اخلاق کی جو ان کی سیکیورٹی فورسز نے. دیکھیں آپ پی ٹی آئی کو بلیم کرتے ہیں، آپ کریں، لیکن آپ اپنے گریبان میں بھی ضرور دیکھیں. جیسا کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں اپنی منجی تھلے ڈانگ پہلے پھیریں. تو میں یہ نہیں کہہ رہا، یہ تو ہمارے پرائم منسٹر آف پاکستان کہہ رہے ہیں، تو میں آپ کو سنوانا چاہوں گا. Shut your mouth! Don't shout! I'm fucking right here, motherfucker! You don't know me! یہ ان کی سیکیورٹی ہے. I'm fucking right here! Motherfucker! How much you pay? $50? You're a motherfucker you are! You respect yourself! Fucking Pakistani asshole! Fuck you! Fuck yourself! Fuck yourself! یہ ایئرپورٹ کے اوپر تماشا لگا ہے، یہ تماشا ایئرپورٹ کے اوپر لگا ہے. اور جب یہ تماشا لگ رہا تھا یہاں پہ دوسری نیشنلٹیز کے لوگ بھی تھے، اور وہ ہمارے بارے میں کیا رائے رکھتے ہوں گے. سبحان اللہ. مشکل سے اس ملک پاکستان کی عزتیں بحال ہو رہی تھیں اور ہم نے اس ملک پاکستان کو دوبارہ اس ڈگر پر لا کر کھڑا کر دیا. میں بارہا کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جو بات کی وہ تو کی کہ جو این آر اوز تقسیم ہو رہے ہیں، این آر او 2 تقسیم ہو رہے ہیں، یہ لوگ مت سوچیں کہ اس کے ڈرا بیک ان کے اوپر نہیں آئیں گے. یہ ملک پاکستان کے اندر ہر اس شخص کے اوپر آئیں گے جس کو اس ملک پاکستان کا درد ہے. اور آخر میں جن اشخاص نے بغیر کسی ثبوت کے یا کسی بددیانتی کے ساتھ اس ملک پاکستان میں این آر اوز اور این آر او 2 بانٹے، اللہ ان کی نسلیں غارت کرے. جنہوں نے بھی اس ملک پاکستان کی نسلوں کے ساتھ کھیلا. اور دیکھیں این آر او 2 این آر او 1 یہ صرف ایک نام ہے، نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس. آپ اس کو استعمال کرتے ہوئے اگر تو آپ نے لوگ بے قصور تھے اور ان کو چھوڑا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، میں تو یہ کہوں گا. اور اگر وہ لوگ بے قصور نہیں تھے اور آپ کے علم میں یہ موجود تھا کہ لوگوں نے اس ملک پاکستان کے ساتھ زیادتی کی، اس ملک پاکستان کا پیسہ لوٹا، کرپشن کی، اور اس ملک پاکستان کے خلاف اکانومی کے اندر جگہ جگہ مائنز بچھائیں، تو یہ انشاءاللہ روز قیامت، روز محشر ہر اس شخص سے سوال ہوگا، ہر وہ شخص جواب دہ ہوگا جس شخص نے اس این آر او 2 کے اندر پارٹیسپیٹ کیا، وہ چاہے جو بھی ہو. اس ملک پاکستان کے اندر تو طاقتیں آپ لوگوں کے پاس ہیں اور آپ لوگ بہت سٹرونگ ہیں اور ہم مانتے ہیں اور ہم جانتے ہیں. آپ کسی کو بھی برہنہ کر سکتے ہیں، آپ کسی کو بھی پکڑ سکتے ہیں، آپ کسی کو بھی کٹہرے میں لا سکتے ہیں. کوئی بھی حکومت پاکستان کے اندر جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے کسی کے اوپر بھی کوئی بھی ایف آئی آر لانچ کر سکتی ہے. لیکن ڈریں اس دن سے جب اختیارات اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہوں گے اور آپ کے گریبان عوام کے ہاتھ میں ہوں گے. جس دن آپ کے پاس کوئی طاقت نہ ہوگی اور سوائے روز محشر میں پشیمانی کے آپ کے سامنے اور آپ کے ہاتھ میں کچھ نہ ہوگا. ڈریے اس دن سے جب عام عوام آپ کے گریبان پکڑے گی. ڈریے اس دن سے جس دن آپ کے پاس کوئی طاقت نہیں ہوگی اور آپ بے یار و مددگار صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات کے آسرے پہ کھڑے ہوں گے. لیکن اس دن آپ کو آپ کی بددیانتی کے ایک جرم کا حساب دینا ہوگا. اور اس دن سے ڈریں جب آپ کے پاس کوئی پروٹیکشن نہیں ہوگی، آپ کے کوئی محافظ نہیں ہوں گے، آپ اللہ کے دربار میں ہوں گے اور 22 کروڑ عوام کے ہاتھ ہوں گے. جس شخص نے بھی اس ملک کے اندر ناجائز این آر او 2 دیے، این آر او 1 دیے، جس شخص نے بھی کسی کرپٹ آدمی کو ناجائز چھوڑا اور یہ جانتے ہوئے چھوڑا کہ اس شخص نے اس ملک پاکستان کے ساتھ بددیانتی کی ہے، انشاءاللہ وہ شخص اپنے منطقی انجام کو روز محشر میں ضرور پہنچے گا. آج اس ملک پاکستان میں رہتے ہوئے آپ لوگوں کی آوازیں تو دبا سکتے ہیں، لیکن روز محشر کے اندر اللہ ہوگا، یہ عوام ہوگی اور آپ کے گریبان ہوں گے. میں ابھی کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.